हुकूमत का कल यौम तशक्कुर फ़लस्तीन मनाने का ऐलान। वफाकी वज़ीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, अवाम की ज़िंदगी अजीरन करने की इजाज़त किसी को नहीं दी जाएगी। हुकूमत ने सिर्फ पुरतशद्दुद मुजाहिरीन के खिलाफ कार्रवाई की। तहरीक लब्बैक से पूछें उनकी कॉज फ़लस्तीन थी या दहशत गर्दों की रिहाई थी। उन्होंने गन पॉइंट पर गाड़ियाँ छीनी और एहतजाज में शामिल की। अता तारड़ का कहना था, पुलिस एहलकारों को एहतजाज के दौरान तशद्दुद का निशाना बनाया गया। पंजाब हुकूमत का एहतजाज के नाम पर फितना और फसाद फैलाने वालों के खिलाफ घेरा मजीद तंग करने का फैसला। रियासती रेड चैलेंज करने वालों से आहनी हाथों से निपटेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत अमन व अमान से मुताल्लिक़ दूसरा गैर मामूली इजलास। बानी के एक्स अकाउंट पर 400 लाशों का झूठा बयानिया फैलाने पर पैका एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज होगा। सबर का पैमाना लबरेज हो चुका है। अफगानिस्तान से दहशतगर्द हमलावर हो रहे हैं। पाकिस्तान पर हमला भारत की इमा पर किया गया। हमले के वक्त अफगान वजीर खारजा दिल्ली में थे। वजीर आजम शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब। कहा, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत में हमला आवरों को मुंह तोड़ जवाब दिया गया। अफवाज पाकिस्तान ने दिफा का हक इस्तेमाल करते हुए खवारिज को मुंह तोड़ जवाब दिया। कतर की जानिब से जंगबंदी के लिए किरदार अदा किया गया है। अफगानिस्तान की दरख्वास्त पर 48 घंटे की आर्जी जंगबंदी हुई है। अफगानिस्तान संजीदा है तो बात आगे बढ़ाए। फितना अल खवारिज का खात्मा होना चाहिए। 2018 में दहशत गर्दी खत्म हो चुकी थी। साबिक हुकूमत ने दहशत गर्दों को खुली छूट दी और खुशामदीद कहा। वजीर आजम ने कहा, जंगबंदी से गजा में खून रेजी का सिलसिला खत्म हो गया। अमरीकी सदर ट्रंप और इस्लामी मुल्कों ने किरदार अदा किया। गजा जंगबंदी के मामले पर सियासत करना कहाँ का इस्लाम और भाईचारा है। अमन मुआहिदे पर गजा में जश्न मनाया गया। गजा वाले पुर उम्मीद हो गए हैं कि अब शहादतें नहीं होंगी। फितना खवारिज की सीज फायर का फायदा उठाकर दरअंदाजी की कोशिश नाकाम। मोहम्मद में पाक फौज की कामयाब कार्रवाई। 45 से 50 खवारिज जहन्नम हासिल कर दिए। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है, खवारिज के खिलाफ ऑपरेशन खुफिया मालूमात की बुनियाद पर किया गया। खवारिज की बड़ी तश्कील को निशाना बनाया गया। कई खवारिज जख्मी हुए। कई घंटों से फायरिंग का तबादला जारी। फुटेज में ऑपरेशन शुरू होने से पहले खारजियों की मूवमेंट को देखा जा सकता है। हलाक खवारिज अफगानिस्तान से दहशतगर्द कार्रवाइयां सर अंजाम देने आए थे। सिक्योरिटी फोर्सेस की खैबर पख्तूनख्वा में ताबड़तोड़ कार्रवाइयां। फितना अल खवारिज के 34 दहशतगर्द मारे गए। ISPR का कहना है, शिमाली वजीरिस्तान के इलाके स्पिनबॉम में 18, जनूबी वजीरिस्तान और बनू में 8 खवारिज हलाक हुए। सिक्योरिटी फोर्सेज अज़्म इस्तेहकाम विजन के मुताबिक भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म। सदर, वजीर आजम और वजीर दाखिला का सिक्योरिटी फोर्सेज को खराज तहसीन। आसिफ अली जरदारी ने कहा, हर तरह की दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। शहबाज शरीफ बोले, दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक हमारी कार्रवाइयां पूरी कुव्वत से जारी रहेंगी। मोहसिन नकवी का कहना है, खैबर पख्तूनख्वा के चप्पे चप्पे से भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों का खात्मा करेंगे। कराची पोर्ट से अफगान ट्रांजिट ट्रेड रोक दी गई। FBR का कहना है, अफगान ट्रांजिट के तमाम गेट पास मनसूख कर दिए गए। टर्मिनल्स ने गाड़ियों पर लोड कंटेनर्स को ऑफलोड करना शुरू कर दिया। कराची पोर्ट और पोर्ट कासिम पर क्लियरेंस रोक दी गई है। कोयटा और पेशावर में कस्टम स्टेशंस पर मजीद कंटेनर्स खड़ी करने की गुंजाइश खत्म हो चुकी। कराची पोर्ट और पोर्ट कासिम पर 291 कंटेनर्स फंस गए। चमन बॉर्डर पर 500, तुरखम 400, गुलाम खान और कराची पर 100 कंटेनर्स रोके हुए हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ से बिलावल भुट्टो जरदारी के वफ़द के हमरा मुलाकात। 1 घंटा जारी रहने वाली मुलाकात में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान इख्तलाफात पर तबादला ख्याल हुआ। पंजाब हुकूमत की बयानबाजी समेत मसाइल के हल पर बातचीत। बिलावल भुट्टो ने वजीर आजम के सामने पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात रखे। मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर भी गुफ्तगू हुई। MKM का वफ़द भी वजीर आजम शहबाज शरीफ से मिलने पहुंच गया। मुलाकात में सिंध समेत कराची के अहम मसाइल पर तबादला ख्याल।
میں شکریہ ادا کرتا ہوں شہباز شریف صاحب کا. انہوں نے مجھے کال دی, مبارکباد دی, لیکن میں نے ان کو کہا کہ مہربانی کرے کہ مجھے میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب سے ملنے دیں. تو شہباز شریف صاحب نے کہا کہ میں پوچھتا ہوں پھر آپ کو بتاتا ہوں. وزیر اعظم نے فون کر کے مبارکباد دی. ان سے کہا مجھے بانی سے ملنے دیں. وزیر اعظم نے کہا بتاتا ہوں. نومنتخب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی اڈیالہ جیل کے قریب میڈیا سے گفتگو. سہیل آفریدی کو ناکے پر روکا گیا. صحافیوں کے سوال پر کہا لگتا ہے ملاقات کی اجازت نہیں ملے گی. کچھ دیر انتظار کے بعد واپس روانہ ہو گئے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی 18 نومبر تک حفاظتی ضمانت منظور ہوئی. پشاور ہائی کورٹ نے گرفتار نہ کرنے کا حکم دیا. مقدمے کی تفصیلات کی درخواست پر وفاقی حکومت سے رپورٹ طلب کر لی. خیبر پختونخوا بیڈ گورننس، کرپشن اور دہشت گردی کا مرکز بن چکا. تحریک انصاف کی بطور جماعت پالیسی ڈیلیور کرنا نہیں، انتشار پھیلانا ہے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں بانی پی ٹی آئی کو جیل کی دیواروں نے ذہنی طور پر مفلوج کر دیا ہے. ماضی میں موصوف انتشاری جماعت کو دہشت گرد اور شدت پسند قرار دیتے تھے، اب اسی مذہبی جماعت کے لیے پارٹی کارکنوں کو احتجاج کی کال دے رہے ہیں. افغانستان میں فتنہ خوارج اور القاعدہ کی موجودگی کے ناقابل تردید شواہد منظر عام پر آ گئے. یو این سیکیورٹی کونسل کی رپورٹ میں افغانستان میں دہشت گردوں کی موجودگی پر تشویش کا اظہار. رپورٹ میں کہا گیا افغانستان کی ڈیفیکٹو اتھارٹیز نے دہشت گرد گروہوں کو چھوٹ دے رکھی ہے. یہ گروہ وسط ایشیا اور دیگر ممالک کی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ ہیں. 3 مراکز میں القاعدہ اور ٹی ٹی پی فتنہ خوارج کے دہشت گردوں کو تربیت دی جاتی ہے. ٹی ٹی پی فتنہ خوارج کے پاس تقریباً 6000 جنگجو موجود ہیں. خارجیوں کو مختلف اقسام کے ہتھیاروں تک رسائی حاصل. دہشت گردوں کے سہولت کاروں کا قلقمہ خطے کے امن اور علاقائی سلامتی کے لیے ناگزیر قرار. قابض افغان طالبان اور بھارت کا گٹھ جوڑ بے نقاب. بھارت اپنے مفاد کے لیے فتنہ خوارج کو استعمال کرنے لگا. بھارت کا گودی میڈیا جعلی اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے بنی ویڈیوز بنا کر جھوٹی خبریں پیش کر رہا ہے. گزشتہ روز افغان ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے پاکستانی ٹینک قبضے میں لینے کا جھوٹا دعویٰ کیا، جسے بھارتی ذرائع ابلاغ نے خوب اچھالا. افغان میڈیا نے کابل میں دھماکے کو بھی آئل ٹینکر پھٹنے سے منسوب کیا. گودی میڈیا نے شمالی وزیرستان کے رہائشی عادل داوڑ کو شہید پاکستانی فوجی قرار دیا. عادل داوڑ نے ویڈیو پیغام میں جھوٹے دعووں کو رد کر دیا. چین کا پاکستان اور افغانستان کے درمیان جنگ بندی کا خیر مقدم. چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے جنگ بندی علاقائی امن و استحکام کے لیے ضروری اور دونوں ملکوں کے مفاد میں ہے. پاکستان اور افغانستان دونوں چین کے ہمسایہ اور دوست ممالک ہیں. اختلافات کو مذاکرات اور مشاورت سے حل کرنے کی حمایت کرتے ہیں. Stop 8 wars in 8 months. Did I get a Nobel Prize? No. Can you believe it? I think next year will be better, but I don't think. Prime Minister of Pakistan got up the other day, said so beautifully, says, you saved millions of lives. He told that to a group of people right in this office. 8 ماہ میں 8 جنگیں رکوائیں لیکن پھر بھی مجھے نوبیل نہیں ملا. اگلے سال شاید ملے لیکن مجھے پرواہ نہیں. امریکی صدر ٹرمپ کی گفتگو. ایک بار پھر پاک بھارت جنگ اور وزیر اعظم شہباز شریف کا تذکرہ. بولے پاکستان انڈیا کی جنگ میں 7 طیارے گرائے گئے. شہباز شریف نے کہا اپنے لاکھوں زندگیاں بچائیں. ٹرمپ نے بتایا مودی نے روس سے تیل نہ خریدنے کی یقین دہانی کرائی ہے. پاکستان کے پہلے وزیر اعظم اور قائد اعظم کے رفیق لیاقت علی خان کا 74واں یوم شہادت. شہید ملت لیاقت علی خان کو راولپنڈی میں جلسہ عام کے دوران گولی مار کر قتل کیا گیا تھا. صدر آصف علی زرداری کا شہید ملت لیاقت علی خان کو خراج عقیدت. کہا لیاقت علی خان کی دیانت، قومی یکجہتی اور جمہوری اصولوں سے وابستگی آج بھی مشعل راہ ہے. گورنر سندھ کامران ٹسوری کہتے ہیں لیاقت علی خان کا یوم شہادت قومی تاریخ میں عظیم قربانی اور عزم و استقلال کی درخشاں مثال ہے. ان کے نظریات اور افکار پر عمل پیرا ہو کر وطن عزیز کو ممتاز مقام دلایا جا سکتا ہے.